अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। बात करेंगे स्कॉर्पियंस बुर्ज अकरब के हवाले से। आप लोगों के आज सियारे सैटर्न ज़ोहल के हवाले से डिस्कस करेंगे, जो कि अगले 2.5 साल के लिए आप लोगों के छठे घर में ट्रांजिट होने जा रहा है 14 फरवरी को। और आज के दिन नेपच्यून ट्रांजिट हो गया है अगले 14 साल के लिए आप लोगों के छठे घर में, और सैटर्न भी इसी घर में 14 फरवरी को ट्रांजिट होने जा रहा है। और आप लोगों के जो 20 फरवरी को सैटर्न और नेपच्यून का आपस में मिलाप होगा, इस हवाले से भी आप लोगों के साथ बात करते हैं। तो उससे पहले मेरे चैनल पे नए नाज़रीन से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक करें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें और वीडियो को एंड तक देखा करें। स्कॉर्पियंस बुर्ज अकरब वालों का एरीज़ हाउस आप लोगों का छठा घर बनता है, जो कि आपकी सेहत, आपके रोज़मर्रा के मामलात, आपके काम और आपकी नींद का घर माना जाता है आपका छठा हाउस। तो छठे घर में स्कॉर्पियंस के सैटर्न की जो मौजूदगी अगले 2.5 साल के लिए होगी, वो आपने अपने कामों को किस तरह तरतीब देना है, अपनी खुराक का कैसे ख्याल रखना है, अपनी जहनी सेहत और जिस्मानी सेहत पर कैसे तवज्जो देनी है, ये तमाम चीज़ें आपको सैटर्न अगले 2.5 सालों में सिखाता हुआ नज़र आएगा। स्कॉर्पियंस बुर्ज अकरब वालों की जिनकी अपनी सेहत पर तवज्जो नहीं थी, सिर्फ़ अपने कामों पर तवज्जो थी, आपकी सेहत ख़राब थी, अब आप लोगों की सेहत में मज़ीद बेहतरी आती हुई नज़र आएगी। आपका फ़ोकस आपकी जो जिस्मानी सेहत, जहनी सेहत पर होगा। आप किस तरह अपने वर्जिश का, अपने खाने पीने का, अपनी खुराक का, अपने रोज़मर्रा के जो काम हैं उसका कैसे ख्याल रखते हैं, ये तमाम चीज़ें आपको सैटर्न सिखाता हुआ नज़र आएगा। नेपच्यून जो कि छठे घर में आप लोगों के अगले 14 साल के लिए दाखिल हुआ है, पुरानी चीज़ें आपकी ज़िंदगी से ख़त्म करेगा। नेपच्यून पुरानी तरतीब आपकी ज़िंदगी से ख़त्म करेगा, पुराने गैर रवायती तरीके आपकी ज़िंदगी से ख़त्म करेगा। अगर आप सेहत के हवाले से या काम के हवाले से पुराने तरीक़ों को अपनाते थे, जिनके ज़रिए आप आगे नहीं बढ़ पा रहे थे, तो अब सैटर्न जो है वो आप लोगों को नए आइडियाज़ देगा, नए आइडियाज़ पे काम करने के लिए, अपनी सेहत को बेहतर बनाने के लिए। आपके दिमाग में ऑटोमेटिक ऐसी ऐसी चीज़ें आएंगी जो आप नए तरीके से इस्तेमाल करते हुए नज़र आएंगे, जो आपने माजी में पहले कभी नहीं किए थे। तो ये तमाम चीज़ें आपके छठे घर में सैटर्न और नेपच्यून आपसे करवाता हुआ नज़र आएगा। स्कॉर्पियंस बुर्ज अकरब वालों की ज़िंदगी तब्दील होती हुई नज़र आएगी। आप अपनी लाइफ में अपने कामों को तब्दील करते हुए नज़र आएंगे। माजी में जो आप काम करते थे, हो सकता है कि अभी हट कर उनसे आप काम करें, अपनी लाइफ में कुछ चेंज लेकर आएँ। सैटर्न की बदौलत आप ये करते हुए भी नज़र आएंगे। स्कॉर्पियंस बुर्ज अकरब वाले ज़ोहल जो कि अगले 2.5 साल के लिए आप लोगों के छठे, आप लोगों के रोज़मर्रा के जो मामलात हैं, रोज़मर्रा के जो काम हैं, उसमें दाखिल होने जा रहा है। तो आप अपने कामों को भी तब्दील करते हुए नज़र आएंगे, नए सिरे से अपने कामों का आगाज़ करते हुए नज़र आएंगे। कोई भी आप काम शुरू कर सकते हैं, आप लोगों के लिए बेहतरीन टाइम पीरियड है स्कॉर्पियंस बुर्ज अकरब वालों का, जो कि सैटर्न और नेपच्यून आप लोगों को ये टाइम पीरियड फ्राहम कर रहा है। ख़ानदानी मामलात के हवाले से बात करें तो सैटर्न आपके ख़ानदानी मामलात का सियारा माना जाता है, जो कि इस वक्त आप लोगों के छठे घर में दाखिल होगा 14 फरवरी को। जब ये आप लोगों के 14 फरवरी को आप लोगों के छठे घर में दाखिल हो जाएगा, तो ख़ानदान से मुतल्लिक, घरेलू मसाइल के मुतल्लिक आप लोगों के जो मामलात हैं उनको आप बेहतर तरीके से हल करते हुए नज़र आएंगे। स्कॉर्पियंस वाले आपकी तवज्जो ज़्यादातर आपके घरेलू मामलात पर होती हुई नज़र आएगी। अगले 2.5 सालों में आपका जो ज़्यादातर फोकस होगा वो अपने घरेलू मामलात पर होगा। आपने अपने घर को किस तरह तरतीब देनी है, अपने घर में कौन सी चेंजिंग करनी है, अपने घर में कौन सी चीज़ें न्यू लेकर आनी है, ये तमाम चीज़ें आप करते हुए नज़र आएंगे। अपने घर को एक दोबारा से जो रीन्यू करते हैं घर को, वो करते हुए नज़र आएंगे। तमाम हो सकता है कि तमाम पुरानी चीज़ें आप अपने घर से निकाल कर नई चीज़ें लेकर आएँ, अपने घर में जो काम करवाते हुए नज़र आएँ, तामीर व मरम्मत करवाते हुए नज़र आएँ। तो ये सारी चीज़ें आप सैटर्न की बदौलत देखते हुए नज़र आएंगे अगले 2.5 सालों में। सैटर्न जो कि तरतीब का सियारा माना जाता है, मैंने आप लोगों के साथ पहले भी बताया है, डिस्कस किया है। आप अपनी ज़िंदगी को दोबारा से रीन्यू करेंगे, अपनी लाइफ में स्कॉर्पियंस बुर्ज अकरब वाले चेंजिंग लेकर आएंगे। अगले 2.5 सालों में आप अपनी सेहत में बेहतरी लेकर आएंगे, अपने रोज़मर्रा के काम में बेहतरी लेकर आएंगे। आपकी जो रूटीन है उसको आप एक तरतीब देकर चलेंगे। माजी में आपने जो अपनी सेहत के मुतालिक मसाइल का सामना किया है, या घर के मुतालिक मसाइल का सामना किया है, घरेलू मामलात के मुतालिक
مسائل کا سامنا کیا ہے اب وہ آہستہ آہستہ آپ لوگوں کے ختم ہو جائیں گے۔ سال 2026 آپ لوگوں کے لیے بہترین سال ہے، ابھی سے آغاز کریں گے، اگلے 2.5 سالوں میں آپ اپنے لائف میں بہت زیادہ چینجنگ، بہت زیادہ رزلٹ دیکھتے ہوئے نظر آئیں گے۔ آپ لوگوں کے مالی معاملات کے حوالے سے بات کریں تو مالی معاملات کے حوالے سے بھی سیٹرن آپ لوگوں کی مدد کر رہا ہے، کیونکہ اسکارپینس برج اکرب والے جب اپنے کام کو نئے سرے سے آغاز کریں گے، نئے سرے سے اپنے کاموں کو شروع کریں گے، نیا آغاز کریں گے، تو ان کی آمدنی میں بھی اضافہ ہوگا اور ان کے جو سیٹرن ان کے معاملات کام کے حوالے سے ہیں ان میں بھی آپ لوگ بہت بہتری دیکھتے ہوئے نظر آئیں گے۔ آپ کوئی بھی نیا کام شروع کریں گے، کسی پروجیکٹ پہ کام کریں گے یا کوئی بھی جاب کے حوالے سے بات کریں تو جاب میں بھی آپ لوگ بہتری دیکھتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اسکارپینس برج اکرب والے اگر آپ اپنی پرانی جاب اسکپ کر کے نئی جاب کی طرف جانا چاہتے ہیں تو ان کو بھی فائدہ ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ ہو سکتا ہے کہ نئی جاب کا آپ آغاز کریں، اس میں آپ لوگوں کو بہت زیادہ پروفٹ ہو، کیونکہ سیٹرن اس وقت آپ لوگوں کے لیے پازیٹیو ہے، آپ لوگوں کے پازیٹیو پوزیشن پہ ہے، پازیٹیو انرجی آپ لوگوں کو اسکارپینس برج اکرب کو دے رہا ہے۔ تو نئے کام کے آغاز کے حوالے سے آپ لوگوں کا اچھا ہے، کیونکہ آپ کا چھٹا گھر آپ کے کام کے حوالے سے بھی منسلک کیا جاتا ہے، روزمرہ کے جو معاملات ہیں، روزمرہ کے جو کام ہیں اس سے بھی منسلک کیا جاتا ہے۔ تو سیٹرن کی یہاں موجودگی آپ کو کاموں میں، آپ کی ذمہ داریوں کو بخوبی انجام دینے میں، آپ کے کاموں کو ترتیب دینے میں، آپ کے نئے کام کے آغاز کے حوالے سے بہت بہتر ہے۔ جو لوگ نیا کاروبار بھی شروع کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے بھی بہترین ٹائم پیریڈ ہے، آپ نیا کاروبار شروع کر سکتے ہیں۔ اگلے 2.5 سال میں آپ پھر بہت فائدے دیکھتے ہوئے نظر آئیں گے۔ 14 فروری کو یہ ٹائم پیریڈ سٹارٹ ہوگا، ٹرانزٹ ہوگا 14 فروری کو، اور 20 فروری کو سیٹرن اور نیپچون کا آپس میں ملاپ ہوگا۔ جب سیٹرن اور نیپچون کا آپس میں ملاپ ہوگا تو آپ اپنی صحت میں بہت بہتری لے کر آئیں گے، بہت چینجنگ لے کر آئیں گے۔ وہ اسکارپینس برج اکرب کے لوگ جو سرجری کروانا چاہتے ہیں، ان کو کوئی بیماری لاحق ہے، تو ان کے لیے یہ بہت اچھا ٹائم پیریڈ ہے۔ اگر اس ٹائم پیریڈ میں آپ اپنی کوئی میڈیکل ہیلتھ کے حوالے سے آپ پریشان ہیں، آپ کو کوئی ایسی بیماری ہے جس کی آپ سرجری کروانا چاہتے ہیں، تو بہت اچھا ٹائم پیریڈ ہے آپ لوگوں کا اسکارپینس کا اپنی صحت پر توجہ دینے کے لیے۔ سیٹرن آپ لوگوں کے لیے اچھا ہے، پازیٹیو ہے، تو آپ لوگوں کو اس ٹائم پیریڈ سے فائدہ ہوگا۔ اگر آپ اس ٹائم پیریڈ میں اپنے لیے کوئی فیصلہ کرنا چاہتے ہیں تو کر سکتے ہیں۔ تو یہ آپ لوگوں کی سیٹرن کے حوالے سے پریڈکشن تھی، جو کہ آپ کے چھٹے گھر صحت کے گھر میں ٹرانزٹ ہو جائے گا۔ یہ آپ لوگوں کے اسکارپینس برج اکرب والوں کی سیٹرن کے حوالے سے پریڈکشن تھی۔ نیپچون کے حوالے سے ویڈیو آلریڈی شیئر کی گئی ہے، یونس کے حوالے سے شیئر کی ہوئی ہے، اب وہ ویڈیو جا کر تفصیل سے دیکھ سکتے ہیں۔ آج ہم نے سیٹرن کے حوالے سے بات کی ہے، نیپچون کے حوالے سے اس لیے ڈسکشن ہوئی ہے کیونکہ آپ لوگوں کے چھٹے گھر میں نیپچون بھی موجود ہے۔ تو یہ آپ لوگوں کی پریڈکشن تھی۔ امید کرتی ہوں اسکارپینس برج اکرب والوں کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ چینل پہ جو نئے ناظرین ہیں ان سے ریکویسٹ ہے چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں، تاکہ آپ لوگوں کے متعلق جو بھی ویڈیوز اپلوڈ ہوں وہ آسانی سے آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور آپ لوگ اپنے بارے میں جان سکیں۔ اگر پھر بھی اسکارپینس برج اکرب والوں کو صحت کے متعلق مسئلے مسائل پیش ہیں، سیٹرن کی موجودگی میں بھی آپ کی صحت بہتر نہیں ہو پا رہی ہے، یا آپ کو معاملات زندگی میں رکاوٹیں ہیں، پریشانیاں ہیں، تو آپ مجھ سے اپنا ذائچہ بنوا سکتے ہیں، آپ کے ساتھ ریمیڈی شیئر کی جائے گی۔ ویڈیو کی ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے فیس بک ٹک ٹاک کا اکاؤنٹ کا، آپ مجھ سے وہاں جا کر رابطہ کر سکتے ہیں، اپائنٹمنٹ بک کروا کے اپنا ذائچہ بنوا سکتے ہیں، یہ پیڈ سروس ہے۔ پھر بھی اگر آپ لوگوں کا کوئی سوال رہتا ہے تو آپ کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، آپ کے کمنٹ کا رپلائی کیا جائے گا۔ تو یہ آپ لوگوں کی پریڈکشن تھی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔